रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना क़ुर्रत आयुन वजअलना लिलमुत्तक़ीन इमामा। पारा नंबर 19। अल्लाह ने एक दुआ सिखलाई, किसको? आपको, मुझे, बड़े को, छोटे को, माँ को, बहन को, बेटे को, बेटी को, हर फर्द मुसलमान को ये आयत सिखाई अल्लाह ने, रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना क़ुर्रत आयुन। इलाहुल आलमीन, आपने मुझे घर का बड़ा बना दिया, मेरे घर में मस्तूरात भी हैं, मेरे घर में बच्चियां भी हैं, मेरे घर में बच्चे भी हैं। क़ुर्रत आयुन, इनको मेरी आंखों की ठंडक बना दे, इनको मेरी आंखों की ठंडक बना दे। मस्जिद से आज़ान हो तो बच्चियां मुसल्ला बिछा दे और बच्चे मस्जिद की तरफ रुख करें। रमज़ान आए तो मेरे घर में एक अजीब किस्म का नूरानी माहौल हो। जब जब आपका हुक्म आए मेरा बच्चा घर निकले तो यग़ुज़्ज़ू मिन अब्सारिहिम, उसकी आंखें झुकी हुई हो। मेरी बच्ची घर से बाहर निकले तो उसका हिजाब पड़ा हुआ हो। मेरे बच्चे जब घर से बाहर जाएं तो शऊर के साथ जाएं। अजीब दुआ की, वजअलना लिलमुत्तक़ीन इमामा, वजअलना लिलमुत्तक़ीन इमामा। मेरे अल्फाज नहीं हैं, कुरान कहता है, हर मुसलमान को कहता है यूं मांगो दुआ, वजअलना लिलमुत्तक़ीन इमामा। इलाहुल आलमीन, जब आपने मुझे एक परिवार दे दिया, जब आपने मुझे कुंबा दे दिया, जब आपने मेरे घर के अफराद दे दिए, इनको मुत्तकी बना और मुझे इनका अमीर बनाया आपने, तो मुत्तकीन का अमीर बना। अब आप देखिए, अब आप देखिए हमारे बच्चे कहाँ कहाँ हैं, हमारी बच्चियाँ कहाँ कहाँ हैं। मैं उस मौजू पर नहीं जाऊँगा क्यों हैं, लेकिन ये तो हर मुसलमान समझ सकता है कि जब हमने उनको नर्सरी से लेकर मैट्रिक तक हमने उनको दीन नहीं दिया, आगे कहाँ मौका रहता है हम उनको दीन दे सकेंगे, आगे कहाँ मौका रहता है। आपको कुरान पाक की एक आयत बार बार याद रखनी चाहिए। पहले पारे की आयत है, अम कुंतुम शुहदा इज़ हदरा याकूब अल मौत इज़ क़ाल लिबनीही इज़ क़ाल लिबनीही मा ताबुदून मिन बादी। अल्लाह ने अजीब बात ज़हन में डाल दी है, तवज्जो इधर रखिए। आप आगे हैं, आपका वक्त अमानत है। पहले पारे क्या आए थे, अम कुंतुम शुहदा इज़ हदरा याकूब अल मौत। अल्लाह फरमाते मोहम्मद करीम, क्या आप उस वक्त मौजूद थे जब एक बहुत बड़े पैगंबर, उनका आखिरी सांस चल रहा है, उन्होंने अपने किसी घर के फर्द से कहा सब के सब लोगों को जमा कर लो। उनके पोते भी थे, नवासे भी थे, उनका कुंबा भी था, उनकी बरादरी भी थी, उनकी बस्ती भी थी। सबको पता था कि बाबा जी बीमार चल रहे हैं, अचानक कभी भी गुजर सकते हैं। इनमें से किसी ने बाहर जाकर आवाज दी, ओ घराने के अफराद, बाबा जी का आखिरी वक्त चल रहा है और बाबा जी सबको बुला रहे हैं। नबीज़ादों का घर है, नबी का खानदान है, नबी की बरादरी है, नबी की बस्ती है, पोते भी हैं, नवासे भी हैं, इनमें बच्चे भी हैं और बच्चियां भी हैं, बहनें भी हैं और फूफियां भी हैं, खालाएं भी और मामियां भी हैं। पूरा का पूरा कुंबा जमा हो गया, पैगंबर के सामने है और पैगंबर अब मेहमान है लम्हा भर के। खुद सोचिए, एक पैगंबर हैं, खुद पैगंबर हैं, इनके वालिद पैगंबर हैं, इनके दादा भी पैगंबर हैं। एक ही पैगंबर होता तो क्या कम है, इनके बेटे भी पैगंबर हैं, इनके बेटे भी पैगंबर हैं, इनके बाप भी पैगंबर हैं, इनके दादा भी पैगंबर हैं, और ये बिस्तर पर हैं और खानदान के लोगों को सामने बिठाकर एक अजीब बात पूछी है। मैं चाहता हूं मैं भी और आप भी कभी घर में जाकर इस बात को पूछें। कुरान कह रहा है ना, कुरान किस्से कहानी की किताब नहीं है, कुरान तारीख की भी किताब नहीं है, कुरान इबरत लेने के लिए उन कसस की किताब भी नहीं है कि आप खाली कसस को समझें। कुरान में ये चीज़ें इसलिए बयान की गई, इन वाक़यात को इसलिए बयान किया गया है ताकि आप अपने ऊपर इसको लागू करें, देखें कहीं हमें भी इसकी ज़रूरत तो नहीं है। तो हज़रत याकूब ने पूरे कुंबे को बुलाया, सारा कुंबा ठाठे मारता हुआ, इधर मर्द, इधर मस्तूरात, इधर बच्चे, इधर बच्चियाँ, बाबा का आखिरी दीदार के लिए मुतवज्जे हैं। नूरानी चेहरा है, बाबा क्या कहना चाहते हैं। कहने की हजारों बातें हो सकती थी, मैं जा रहा हूँ खबरदार झगड़ना नहीं। कहने की ये बात भी हो सकती थी, मैं जा रहा हूँ बड़ों का इकराम करना। कहने की ये बात भी थी, मैं जा रहा हूँ छोटों पर शफकत करना। कहने की ये बात भी थी, मैं जा रहा हूँ मस्तूरात का ख्याल रखना। लेकिन इनमें से कोई बात नहीं कही। अजीब बात पूछी, अजीब बात पूछी। गूस की जाओ मस्जिद में आने वाले अहबाब,
آپ کی محبتوں کو سلام ہے. عجیب بات پوچھی. قرآن کہہ رہا ہے, پہلے پارے کی آیت ہے, ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت, کیا تم اس وقت موجود تھے جب حضرت یعقوب کا بالکل آخری وقت چل رہا تھا, سانس چل رہی تھے, حضرت اسرائیل سلام کر کے ادب سے بیٹھے ہوئے تھے, آپ مجھے اجازت دیجیے صرف میں آپ کی روح نکال لوں. انہوں نے کہا ٹھہرو ٹھہرو, ایک کام کی بات کہنے دو. کنبہ پورا کا پورا موجود ہے. اب جب کنبہ موجود ہے اور بابا کو دیکھ رہے ہیں, اس لیے کہ بابا کا چہرہ آفتاب و مہتاب سے زیادہ چمکتا چہرہ, بابا کی گفتگو نورانی گفتگو, تو بابا نے کیا پوچھا ان سے, ما تعبدون من بعدی. اوہو, کم سے کم زندگی میں ایک بار تو پوچھیں. قرآن کہتا ہے روزانہ پوچھو, اب ایک بار تو پوچھیں نا. حضرت یعقوب اپنے پورے کنبے کو سامنے بٹھا کر کیا پوچھ رہے ہیں, ما تعبدون من بعدی, میرے گھرانے کے افراد, میرے گھرانے کے افراد, میری برادری کے بچوں اور بچیوں, اب میرا آخری وقت ہے, مجھے یہ بتاؤ میرے بعد تم کس رخ پر چلو گے. ہم بچے کو بنگلہ دیش بھیجیں, اسلام منع نہیں کرتا ہے. بنگلور بھیجیں, منع نہیں کرتے ہیں. حیدرآباد بھیجیں, منع نہیں کرتے ہیں. لیکن کیا باپ پوچھتا ہے بیٹا تم جا رہے ہو کس رخ پر رہو گے؟ نہیں. ہمارا ایک ہی رخ ہے, کیریئر بنانا. تمہاری نمازیں چھوٹے کوئی پرواہ نہیں, تمہارے نمازیں چھوٹ جائیں ٹینشن نہیں ہے, تم نے قرآن نہیں پڑھا ہے کچھ نہیں ہے, بس کیریئر بنانا, پیسے کی مشین بن کر آنا, تمہاری نمازوں کا کوئی مسئلہ نہیں ہے, پڑھ لو گے تو ٹھیک ہے. میرے ایمان والے بھائیوں, قرآن کیا کہتا ہے, قو انفسکم واہلیکم نارا, اپنے آپ کو بچاؤ, اپنے آپ کو بچاؤ, اپنے بچوں کو بچاؤ, اپنی بچیوں کو بچاؤ, اپنے بچے بے دینی سے بچاؤ, بدعقیدگی سے بچاؤ, شرک سے بچاؤ, اسلام کی منافی زندگی گزارنے سے بچاؤ. اور ہم مطمئن ہیں اس لیے کہ بچے کا یا بچی کا کیریئر بن رہا ہے. اس کیریئر کو آپ کیا کیریئر کہیں گے؟ یہ کوئی کیریئر نہیں ہے. میرے ایمان والے بھائیوں, آج ضرورت ہے اس آواز کے لگانے کی. مسجدوں کو پھر آباد کرو, مسجدوں کو پھر آباد کرو, پھر 1100 سال پیچھے چلو, پھر 1100 سال پیچھے چلو. مقام جو مسجدوں کا تھا اس مقام پر مسجدوں کا رکھو, جو امام کا مقام ہوتا تھا اس مقام پر امام کو رکھو, جو ہر فرد کا مسجد سے تعلق ہوتا تھا اس تعلق کو برقرار رکھو, اور جو دین کے ساتھ تعلق تھا اس تعلق کو پھر دہراؤ. امام مالک سے پوچھا گیا تھا, اگر کبھی حالات ایسے آئیں کہ قوم اسلام سے دور ہوتی جا رہی ہو اور کوئی بندہ خدا اصلاح کے لیے قدم اٹھائے, اسے کیا کرنا چاہیے؟ عجیب جواب دیا. بڑوں کے جواب بھی عجیب جواب ہیں, بڑوں کے جواب بھی عجیب جواب ہیں. امام مالک کون ہیں؟ جنہوں نے زندگی کا بڑا حصہ خود روزہ اطہر پر درس دیا. ادھر رسول اللہ ہے, ادھر ہی درس دے رہے ہیں. اور ادب کا یہ حال تھا, ایک روز درس دے رہے ہیں, درس دیتے دیتے بچھو نے کاٹ لیا اور تہبند سے یا لنگی سے یا پاجامے سے خون نکلنا شروع ہوا, لیکن ٹانگ کو حرکت نہیں دی. کسی طالب علم نے اشارہ کیا, امام یہ کیا ہو رہا ہے, خون تو نیچے گر رہا ہے. فرمایا میں بھی جانتا ہوں, لیکن چونکہ ابھی حدیث پڑھا رہا تھا, سبق ادھورا تھا, جرت نہیں ہوئی کہ بے ادبی سے میں اس بچھو کو یہاں سے ہٹا دوں, جرت نہیں ہوئی میری. اس ادب کے ساتھ امام مالک نے روزہ اطہر پر درس دیا. ان سے پوچھا گیا, اگر قوم بے رخی پر چل پڑے, اگر قوم بدعقیدگی پر چل پڑے, اگر قوم بے دینی کو کیریئر سمجھنے لگ جائے, اگر قوم اپنے بچوں اور بچیوں کو دین سے دور کر دے, اگر قوم نرسری سے ہی اپنے بچے کو بولے ڈاکٹر صاحب صاحبہ, قوم کو یہ خیال ہی نہ ہو بچے کو کلمہ یاد ہے یا نہیں ہے, اور پھر کوئی بندہ خدا یا بندگان خدا اصلاح کے لیے اٹھیں, تو کہاں سے شروع کریں؟ عجیب جواب دیا. فرمایا جہاں سے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کام شروع کیا تھا. فرمایا جس طرح پہلے اصلاح ہوئی تھی کہ قلب کو محنت کا مرکز بنایا جائے, قرآن پاک کے ساتھ تعلق کو جوڑا جائے, مسجد کے ساتھ تعلق کو جوڑا جائے. بیت اللہ کے بارے میں اللہ فرماتے ہیں, جعل اللہ الکعبۃ البیت الحرام قیاما للناس, کہ لوگوں کی زندگیاں بیت اللہ کے پیغام کے ساتھ وابستہ ہیں,
لوگوں کی کامیابیاں کعبۃ اللہ کے منسلک ہونے کے ساتھ ہیں۔ میرے ایمان والے بھائیوں، ہماری کامیابیاں مسجد اور مسجد کی تعلیم کے ساتھ ہیں۔ اب یہ تعلیم چھوٹتی چلی گئی ہے۔